तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, फ़िरौन की नाश के बारे में दिलचस्प हक़ाइक़ जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। तो बिना किसी इंतज़ार के वीडियो का आगाज़ करते हैं। कुरान मजीद में फ़िरौन की नाश के बाइसे इबरत बनने का बयान मौजूद है। मिस्र के दारुल हुकूमत काहिरा का अजायब घर दुनिया भर के सियाहों की दिलचस्पी का अहम मरकज़ है। इसकी वजह इस अजायब घर में मौजूद कदीम मिस्री फ़राइना के नवादरात ही नहीं, बल्कि इन बादशाहों की वो नाशें हैं जिन्हें हज़ारों बरस कबल मखसूस तरीके से हनूद किया गया था। कदीम मिस्रियों का ख्याल वालों को जब दूसरा जन्म मिलेगा तो इसकी रूह अपने हनूद शुदा बदन में वापस आ जाएगी। इसलिए इस दौर में बादशाहों और उमरा की नाशों को हनूद करके महफूज किया जाता था। हनूद शुदा नाशों को अंग्रेज़ी ज़बान में ममीज़ कहते हैं। काहिरा के अजायब खाना में पड़ी बेशतर ममियाँ मिस्र के वीर अल बहरी नामी इलाके से मिली थीं। मुसलमानों के लिए इन ममियों में खसूसी अहमियत है क्योंकि काहिरा म्यूज़ियम में पड़ी फ़िरौन मफ्ताह की नाश कुरान हकीम की हकानियत का सबूत पेश कर रही है। आम ख्याल ये है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जिस फ़िरौन के महल में परवरिश पाई, इसी से बाद में इनकी मुठभेड़ हुई थी। मगर तारीख़ी हक़ाइक़ की रोशनी में परखा जाए तो ये ख्याल गलत है। इस गलत फहमी की वजह शायद लफ्ज़ फ़िरौन ही बना। दर हकीकत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वास्ता दो फ़राइना से पड़ा। इनमें से रमीसे अव्वल बहुत ज़ालिम और सफ़ाक शख्स था। नजूमियों की हदायत पर इसने हुक्म दिया था कि बनी इसराइल के घरों में अगर लड़का पैदा हो तो इसे कत्ल कर दिया जाए, ताकि वो इसके तख्तो ताज के लिए ख़तरा ना बन सके। हिकमत इलाही के तहत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कत्ल होने से बचे रहे। यही नहीं, अल्लाह ने फ़िरौन की बीवी के दिल में रहम पैदा कर दिया और इसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश खुद की थी। रमीस अव्वल की मौत के बाद इसका बेटा मनफत्ताह रमीस तोम तख्त नशी हुआ। फ़िरौन मफ्ताह अपने बाप के 150 बच्चों में से 13वें नंबर पर था। वो भी बाप की तरह इंतहाई सफाक और शकील कल्ब था। इसने बनी इसराइल से बेगार लेने का सिलसिला जारी रखा और इन पर तशद्दुद की इंतहा कर दी थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की फ़िरौन से कोई ज़ाती लड़ाई ना थी। उन्होंने कभी फ़िरौन के इक़्तिदार पर कब्ज़े की मामूली सी कोशिश भी ना की थी। इनका मुतालबा सिर्फ इस कदर था कि फ़िरौन बनी इसराइल पर जुल्म बंद कर दे और खुदाए वाहद पर ईमान ले आए। फ़िरौन इन बातों की वजह से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का सख्त दुश्मन बन गया था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और इनके साथियों ने हिजरत की तो फ़िरौन और इसका लश्कर इनका ताक़ुब करने लगा, जिस पर लश्कर दरिया के किनारे पहुंचा और इसकी ठाटे मारती लहरों ने अल्लाह के हुक्म से इन्हें रास्ता दे दिया। अब फ़िरौन बीमा अपने जुल्म और साथियों के गर्क हो गया। फ़िरौन ने जब मौत को सामने देखा तो खुदाए वहदहू ला शरीक पर ईमान लाने का इकरार करने लगा। सूरह यूनुस में है, इसने कहा मैं ईमान लाता हूँ इस माबूद पर जिस पर बनी इसराइल ईमान ला चुके हैं कि सिवाय इसके कोई दूसरा इबादत के लायक नहीं। मगर फ़िरौन का इकरार कबूल ना किया गया। यही नहीं, कुरान पाक में फ़िरौन को खिताब करते हुए फरमा दिया गया कि आज हम तेरे बदन को बचा लेंगे ताकि तुझसे आइंदा लोग इबरत हासिल करते रहें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और इनके लश्कर का ताक़ुब करते हुए फ़िरौन और इसके चेले उमरा और जर्नेल गर्क हो गए थे। फ़िरौन की मौत पर इसके पुजारियों पर बिजली टूट गई। पूरे मुल्क में शौक की कैफियत थी। 2 या 3 दिन बाद पानी ने अल्लाह के हुक्म से फ़िरौन की नाश को उगल दिया, जिसे दरिया की तेज़ लहरों ने किनारे पर फेंक दिया। लोगों को पता चला तो वो नाश को उठा लाए। अपने हाकिम को पहचान कर इन्हें हस्बे रवायत इसकी नाश को हनूद करके एक कदीम फ़िरौन आमन मतीब सानी के मकबरा के तहखाने में दफन कर दिया। मौरखीन का ख्याल है कि चूँकि ये बहरानी दौर था, इसलिए हो सकता है कि फौरी तौर पर मनफत्ताह का मकबरा तामीर करना मुमकिन ना हुआ हो और इसे पुराने मकबरे में ही दफन कर दिया गया। ये ममियाँ और इनके मकबरे कई सौ साल महफूज रहे। कदीम अहले मिस्र ना सिर्फ इस हकीकत से नावाकिफ़ थे, बल्कि फ़िरौन की गरकाबी के वाक़े से ही इनकारी थे। इसलिए तो कदीम मिस्री लिटरेचर में इस किस्म की किसी वाक़े का कोई तज़किरा नहीं। वो बनी इसराइल के हाथों मिस्रियों की शिकस्त को तस्लीम करना नहीं चाहते थे। कुरान हकीम के नज़ूल के 1250 साल तक भी फ़िरौनिया मिस्र की नाश मंजर आम पर ना आई थी।
مفسرین کو اس دور میں فرعون کے متعلق آیت مبارکہ کی تشریح میں کچھ دشواری پیش آتی ہوں گی۔ غیر مسلموں کو بھی اپنی بدباطنی کے اظہار اور کتاب بدی پر اعتراض کا موقع ملتا ہوگا، مگر وقت نے قرآن حکیم کی صداقت ثابت کر دی اور کتاب برحق نے اپنے نزول سے کوئی 1400 سال بعد ایک ایسا معجزہ دکھا دیا جس سے اسلام اور قرآن مجید کی حقانیت روز روشن کی طرح عیاں ہو گئی۔ فرعونیہ کی نعشیں کیسے ملی؟ یہ بھی ایک دلچسپ داستان ہے۔ ممیوں تک پہل رسائی کسی ماہر آثار قدیمہ نے نہیں بلکہ ایک سادہ سے مصری شخص احمد عبدالرسول نے حاصل کی تھی۔ اس دریافت پر اسے جیل بھی بھگتنی پڑی۔ ہوا یوں کہ 1871 میں یہ خفیہ راستہ مصر سے تعلق رکھنے والے احمد عبدالرسول نے اتفاقیہ طور پر تلاش کیا۔ وہ 20ویں صدی کے آغاز تک زندہ رہا۔ 200 سال سے مختلف اقوام کے محققین مصر کی قدیم تہذیب کی کھوج میں مصروف رہے۔ اس عرصہ میں سینکڑوں مقابر دریافت ہوئے۔ 1898 میں بادشاہوں کی وادی میں کھدائی کا سلسلہ جاری تھا کہ آثار قدیمہ کے ایک مغربی ماہر مسٹر لویٹ نے اپنے 5 دیگر ساتھیوں کے ہمراہ شاہ ہیتب ثانی کا مقبرہ کھولا تو اس کے ایک ذیلی کمرے سے ایک تابوت ملا۔ تابوت کا ڈھکنا اٹھایا گیا تو ممی کے کفن پر واضح طور پر فرعون منفتح کا نام لکھا ہوا پایا گیا۔ آثار قدیمہ کا ایک ماہر سرگر فٹن ایلیٹ لکھتا ہے کہ فرعون منفتح کی لاش کی پٹیاں کھولی گئیں تو دیکھنے والے حیران رہ گئے کہ اس کے جسم پر نمک کی ایک تہ جمی ہوئی تھی، جبکہ دوسروں کے جسم پر نمک کی تہ کا نام و نشان نہ تھا۔ یہ ثبوت ہے اس بات کا کہ اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش کی تھی۔ سمندر میں غرق رہنے کی وجہ سے فرعون کی ناش پر نمک کے ذرات کی تہ جم گئی ہوگی۔ حنوط کرنے والی ادویہ نے اس کے جسم کے ساتھ ساتھ نمک کی اس تہ کو بھی محفوظ کر لیا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ناش کی ناک پر نشان ہے۔ لگتا ہے کسی سمندری جانور نے فرعون کی غرقابی کے بعد اس کی ناش کو کھانے کی کوشش کی، مگر چونکہ حکم خداوندی تھا اس لیے وہ ایسا نہ کر سکا اور بحرہ کلزم کے پانی نے اسے باہر اگل دیا۔ ممیاں قاہرہ یونیورسٹی کے میڈیکل سکول میں پڑھی ہیں۔ اس کے بعد 1947 میں انکشاف ہوا تھا کہ فرعون رمیس دوم کی ممی خراب ہو رہی ہے، تاہم اس کی نمائش جاری رہی۔ کچھ عرصہ بعد میوزیم کا ممی روم عوام الناس کے لیے بند کر دیا گیا اور ممی کو بڑی احتیاط اور اہتمام کے ساتھ فرانس لے جایا گیا۔ دلچسپ امر یہ ہے کہ فرعون کی ناش کو ہوائی اڈے پر وہی پروٹوکول دیا گیا جو کسی ملک کے حکمران کو دیا جاتا ہے۔ اس کا استقبال کیا گیا اور اسلامی دی گئی۔ فرانسیسی ماہرین نے ممی کا جدید مشینوں کی مدد سے معائنہ کیا۔ ڈاکٹروں کے ایک بورڈ نے جس میں ڈاکٹر موریس باکالے بھی شامل تھے ممی کو محفوظ کرنے کے لیے اقدامات تجویز کیے۔ چنانچہ جون 1979 میں فرانس کے جوہری توانائی کے کمیشن نے 3000 سال پرانی ممی کو نیوکلیئر ریڈیشنز کے ذریعے محفوظ کرنے کے اقدامات کیے۔ یہ اپنی نوعیت کا واحد تجربہ تھا، اس لیے ماہرین کو کافی غور و خوض کے بعد اس کا علاج کرنا پڑا۔ فرعون منفتح کی ممی ملنے پر مسلمانوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی تھی، کیونکہ وہ اپنی آنکھوں سے قرآن حکیم کا اعجاز دیکھ رہے تھے۔ ایسے میں بعض غیر مسلم ماہرین نے یہ شوشہ چھوڑا کہ یہ وہ فرعون منفتح نہیں ہے اور نہ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دشمن تھا اور نہ ان کے تعاقب میں غرق ہوا تھا۔ یہ لوگ نہیں چاہتے تھے کہ قرآن حکیم کا معجزہ دنیا کے سامنے آئے۔ تاہم سائنسی تجربات اور مشاہدات سے یہ بات ثابت ہوئی کہ یہ وہی منفتح فرعون ہے جس کی ناش کو عبرت کے لیے محفوظ رکھنے کا تذکرہ قرآن حکیم میں موجود ہے۔ مصر کی حکومت نے فرعونیوں کی ممیوں کا سائنسی انداز میں معائنہ کرنے کے لیے بیرون ملک سے جن سائنسدانوں کو بلایا ان میں فرانس کے ڈاکٹر میوریس ہوکائلے ایک تھے۔ ناشوں کے مشاہدے کے بعد انہوں نے بتایا کہ ان میں سے ایک فرعون ایسا ہے جس کی موت پانی میں ڈوبنے سے واقع ہوئی تھی۔ جب انہیں پتہ چلا کہ اس واقعے کا ذکر قرآن میں موجود ہے تو یہ بات سن کر وہ بہت حیران ہوئے اور قرآن مجید کا مطالعہ شروع کر دیا۔ وہ جو قرآن پاک پڑھتے گئے وہ قرآن کے خدائی کلام ہونے کے قائل ہوتے گئے۔ آخر کار عمیق مطالعہ اور گہرے غور و خوض کے بعد وہ مسلمان ہو گئے تھے۔ بعض ازاں انہوں نے بائبل، قرآن اور سائنس کے موضوع پر ایک کتاب لکھی
اور ثابت کیا کہ قرآن پاک کی کتاب حق و صداقت ہے۔ مئی 1993 میں 3500 سال پرانی ممیوں کو مستقل طور پر قاہرہ کے عجائب گھر کے روم نمبر 56 میں نمائش کے لیے رکھ دیا گیا۔ اس کے لیے پال کمیٹی انسٹیٹیوٹ لاس اینجلس نے خصوصی شوکیس تیار کیا جس پر $2 لاکھ فی کس لاگت آئی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کر دیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔